प्यारे वाजिबुल एहतराम सामीन अस्सलाम अलैकुम। ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आज फिर हाजिर हूँ। बजट दिन ब दिन करीब से करीब तर होता जा रहा है। पेंशनर, फैमिली पेंशनर और सरकारी मुलाजमीन के दिल की धड़कनें भी तेज से तेज तर होती जा रही हैं। तो बजट के एक एक पल, एक एक लम्हा से आगाह रहने के लिए आप सब आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि बजट की ताज़ा तरीन अपडेट सबसे पहले आपको मिले। ब्रादरान, 3 नोटिफिकेशन हैं, 2 का ताल्लुक हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन से है और 1 का ताल्लुक पेंशनर से है। तीनों इंतहाई अहम तरीन अपडेट्स हैं, नोटिफिकेशन हैं। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, आखिर तक देखना है, वरना आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आए। आज 1 जून 2025 है, तो आइए बाकायदा वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले उस खबर के आगाज करते हैं जिसकी वजह से सरकारी मुलाजमीन बहुत ही परेशान और उलझन का शिकार थे पिछले 1 माह से। उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है और वे आप देख सकते हैं कि टीचर अपलोडेड रिवाइवल ऑफ टैक्स एग्जाम्पन। इसका क्या फैसला हुआ है वो आपके सामने रखना है। वफाकी काबीना के बाद सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ने भी असातिज़ा के लिए 25% टैक्स में छूट की मंजूरी दे दी है। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी की सरबराही सलीम मेंडीवाला ने की। उम्मीद करते हैं कि नोटिफिकेशन भी बहुत जल्द जारी हो जाएगा। ये टीचर हजरात इससे बहुत परेशान थे। इस दफ़ा जो उनकी सैलरी आई वो कट के आई। अगली सैलरी में इंशाल्लाह उनको वो बकाया भी मिलेगा और उनकी जो कटौती है वो भी बंद कर दी जाएगी। तो टैक्स रिबेट जो है वो बंद कर दिया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है हमारे इन भाइयों के लिए, वो बहुत परेशान थे। तो दूसरी अहम तरीन अपडेट और नोटिफिकेशन आपके सामने रखते हैं, वो भी इंतहाई अहम है। सेबी सरकारी मुलाजमीन से मुतल्लिक अकाउंटेंट जनरल पंजाब का जारी करदा नोटिफिकेशन है। इसमें आउट यानी कि एडवांस लोन जो आप लेते थे उससे मुतल्लिक है। पहले जो आपको पॉलिसी के मुताबिक, पहली पॉलिसी के मुताबिक जो आपको लोन मिलता था वो 36 माह की तनख्वाहें जो है वो आपको इकट्ठी मिलती थी, लेकिन अब नई पॉलिसी के बाद जो है वो आपको 24 तनख्वाहें मिलेंगी। इसी तरह जो गवर्नमेंट ऑफिसर हैं उनको 36 मंथ पे और मोटर कार एडवांस के लिए 10 लाख रुपए पहले मिलते थे, अब 12 मंथ की पे मिलेगी या कार की जो प्राइस है इसमें से जो भी कम होगी वो आपको मिलेगी। और मोटर कार एडवांस के बाद ये लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट सर्वेंट अप टू स्केल 17 में नॉट बी एंटाइटल्ड मोटर कार एडवांस। और आखिरी जो 5 नंबर है जी, मोटरसाइकिल एडवांस 1 लाख रुपया पहले मिलता था, अब जो है वो 6 माह की उनको इकट्ठी सैलरी मिलेगी या मोटरसाइकिल की जो प्राइस है विच एवर इज लेस जो उनमें से कम होगी वो मिलेगी। तो अब आपको अहम तरीन नोटिफिकेशन की तरफ लिए चलते हैं जो पेंशनर से मुतल्लिक है। ये ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन जारी हुआ है पहले 2 दिसंबर 2024 को, लेकिन बहुत से सवालात आ रहे थे जिनकी वजह से इसमें इबहम पाया जाता था। अब उन तमाम सवालों के जवाब हमें मिल गए हैं, वो आपके सामने रखने हैं। और जो 2 दिसंबर 2024 के नोटिफिकेशन की इसमें मुकम्मल वजाहत की गई है कि पेंशनर को कितना नुकसान और कितना फ़ायदा होगा। उसकी शर्त यह है कि आपने एक एक पार्ट को अच्छी तरह समझना है। पहले भी आप ये वीडियो देख चुके होंगे, लेकिन मैंने ज़रा मुख्तलिफ तरीके से आपको समझाना है। अगर आपको समझ आ गई तो इंशाल्लाह आपके तमाम मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। तो सबसे पहला सवाल ये है जी कि नोटिफिकेशन मुअस्सर होने की तारीख क्या होगी, क्योंकि आपको मालूम है कि ये 2 दिसंबर 2024 को जारी हुआ था, लेकिन अब इसकी वजाहत आई है तो ये मुअस्सर कब से होगा, इसकी डेट ऑप्शन के इम्प्लीमेंटेशन जो है वो कब होगी। तो इस तमाम चीज़ों की वजाहत करनी है आपके सामने। 2 दिसंबर 2024 का जो नोटिफिकेशन है
اس کا اطلاق ان لوگوں پر ہوگا جو 2 دسمبر 2024 کے بعد ریٹائر ہوئے ہیں یا فوت ہوئے ہیں۔ پہلے والوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا اور نہ ہی یہ ان پر لاگو ہوگا۔ اس سوال کی تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور اگلا سوال یہ ہے جی کہ 2 دسمبر 2024 والا نوٹیفیکیشن بیوہ بیٹیوں بیوہ بہنوں پر بھی لاگو ہوگا یا نہیں، اس کی وضاحت فرما دیں۔ اس کا جواب یہ ہے جی کہ جیسا کہ آپ پڑھ رہے ہیں نوٹیفیکیشن آپ کے سامنے ہے کہ جیسا کہ اوپر بتایا گیا ہے ان کیسز کی جانچ پڑتال کی جائے گی اور پہلے فوائد کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ ان کیسز کا امپلیمنٹ کب سے ہوگا؟ میں شارٹ کٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، کچھ آپ کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو لمبی کر دیتے ہیں۔ تو اس نوٹیفیکیشن کے مطابق 10 سال پورے ہونے پر کیا خاندان کی پنشن بند کر دی جائے گی؟ نوٹیفیکیشن کے اجراء سے پہلے پنشن لینے والوں پر بھی 10 سال والا قانون لاگو ہوگا۔ اس میں یہ وضاحت کی گئی ہے جی کہ پہلے والی جو فیملی سہولت ہے یعنی بیوہ بیٹیاں وہ تو سہولت برقرار رہے گی، لیکن نوٹیفیکیشن 2 دسمبر 2024 کے بعد والوں پر لاگو ہوگا۔ ہاں، اگر شادی کر لیتا ہے جو پہلے والا ہے لیکن شادی اس قانون کے بعد کرتا ہے تو اس پر یہ جو اس کی بیوی ہے اس پہ یہ قانون لاگو ہوگا۔ اگلا سوال یہ ہے جی کہ نئے قانون کے مطابق ایوریج یعنی اوسط کیسے نکالی جائے گی؟ تو اس نوٹیفیکیشن کے مطابق آپ اگر 2 دسمبر 2025 کے بعد ریٹائر ہو رہے ہیں تو آپ کی جو پچھلے 3 سال کی ایوریج ہے وہ 1 جولائی 2022، 1 جولائی 2023 اور 1 جولائی 2024 کو 3 پر تقسیم کر دیا جائے گا۔ اگلا سوال ہے جی کہ کیا پنشن میں نئے رول کے مطابق سابقہ اعضاء ضم ہوں گے؟ تو اس کا جواب کچھ یوں ہے کہ جو سابقہ اعضاء جو ہیں وہ اس میں ضم نہیں ہوں گے۔ یہی تو پنشنر کا سب سے بڑا نقصان ہے جس کی وجہ سے ان کی پنشنیں جو ہیں وہ تقریباً 40% تک کم ہو چکی ہیں۔ ان کے جو کمیوٹیشن ہے یا ان کی منتھلی پنشن ہے وہ اسی وجہ سے کم ہوئی ہے، یہ نقصان اٹھانا پڑا۔ تو اگلا سوال یہ ہے جی کہ بہت اہم سوال ہے، اس کو آپ نے سمجھنا ہے کہ 2 دسمبر 2024 سے پہلے LPR لینے والے پر یہ قانون لاگو ہوگا یا وہ اس سے محفوظ رہیں گے؟ یعنی انہوں نے LPR تو 2 دسمبر 2024 سے پہلے لے رکھی ہے، لیکن کیا وہ اس قانون کی زد میں آئیں گے؟ اس کا نوٹیفیکیشن کے مطابق بالکل سمپل اور سادہ جواب یہ ہے کہ انہوں نے LPR تو 2 دسمبر 2024 سے پہلے لے رکھی تھی، لیکن ان کا جو ریٹائرمنٹ نوٹیفیکیشن ہے وہ 2 دسمبر 2024 کے بعد جاری ہوا ہے، اس لیے ان پر بھی یہ قانون لاگو ہوگا۔ ایک اور سوال ہے جی کہ پوچھا گیا ہے کہ قبلہ وقت ریٹائرمنٹ پر جرمانہ ہوگا، اگر ہوگا تو پھر وہ کس حساب سے ہوگا، کتنا ہوگا؟ تو اس میں یہ ہے کہ جو آپ کو پنشن پہ جرمانہ ہوگا وہ مثال کے طور پہ اگر آپ کی عمر بنتی ہے 58 سال 4 ماہ تو وہ 58 سال ہی کنسیڈر کی جائے گی، سمجھی جائے گی، اس پہ آپ کی جو کٹوتی ہوگی وہ 4%، اور اگر آپ کی عمر 59 سال بنتی ہے تو پھر بھی 4% جرمانہ ہوگا۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق یہ صورتحال سامنے آ رہی ہے اور آپ جو نوٹیفیکیشن کی کاپی حاصل کر کے مزید باریکی سے اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی سوال کی سمجھ نہیں آئی تو کمنٹ سیکشن میں آپ سوال کریں، انشاءاللہ میں آپ کو نوٹیفیکیشن بھی سینڈ کروں گا اور اس کا جواب دینے کے مطمئن کرنے کی پوری کوشش کروں گا جتنی میری اوقات کا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔